अस्सलाम वालेकुम, उस्मान अफजल यूआरबी इंटरनेशनल के प्लेटफॉर्म से एक दफ़ा फिर आपकी पेश खिदमत। आज हम एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आए हैं। आपने ये ऑब्ज़र्व किया है कि पिछले कुछ अरसे में जो घर हैं उनकी कीमतें बहुत तेज़ी से ऊपर गई हैं, और वो घर के जो पहले 60 लाख रुपए में, अगर 5 मरला की बात करें, 60 से 65 लाख रुपए में तैयार हो जाता था, आज वो तकरीबन 90 से 95 लाख रुपए में तैयार होता है। और जो 7 मरला का घर पहले तकरीबन 80-85 लाख रुपए में आप तैयार कर लेते थे, आज उस घर की कंस्ट्रक्शन जो लागत है, जिसके अंदर अभी आपने बिल्डर का मार्जिन नहीं डाला, आप अगर खुद से वो घर तैयार करा रहे हैं, जो सर्विसेज आप दे रहे हैं उसको अभी आपने कंसिडर नहीं किया, वो घर आपको 7 मरला का तकरीबन 1 करोड़ 25 से 30 लाख रुपए में कॉस्ट करता है। तो ये अगर आप देखें घरों की कीमतें तो आसमानों को छू रही हैं, लेकिन जो प्लॉट्स की कीमतें हैं वो दिन ब दिन नीचे आ रही हैं। ये क्या वजह है, ये क्यों हो रहा है, इसके बारे में हम तफसीली डिस्कस करेंगे, आपको बताएंगे कि इसके पीछे कौन कौन सी वजूहात हैं। अगर हम डिस्कस करें कि प्लॉट्स की जो कीमतें थी वो नीचे क्यों आई, इसके पीछे क्या वजूहात थी, तो उसमें जैसे कि पिछली गवर्नमेंट में मिनिस्ट्री स्कीम लॉन्च की गई, आपके जो बॉन्ड्स थे वो लिक्विडेट हुए, ओवरसीज पाकिस्तानीज ने बहुत बड़ी तादाद में इन्वेस्टमेंट की, इसी के साथ साथ जो ब्लैक मनी थी वो वाइट या ग्रे हुई। तो मुख्तलिफ अवामिल थे जिनकी वजह से बहुत तेजी से प्लॉट्स की कीमतें ऊपर गईं। लेकिन जब गवर्नमेंट बदली और नई गवर्नमेंट आई तो बड़ी हद तक इसका माशी इस्तेहसाल कर दिया गया, होशरुबा किस्म के टैक्सेस लगा दिए गए, स्टैम्प ड्यूटी भी बढ़ गई, एडवांस इनकम टैक्स भी बढ़ गया, और रियल एस्टेट में लोगों को इन्वेस्ट करने के मुतल्लिक डिस्करेज किया गया। तो एक जनरल सेंटिमेंट या परसेप्शन जो मार्केट में आया वो ये आया कि अब प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करने का कोई फायदा नहीं है। लोगों ने बड़ी तेजी से प्लॉट्स को बेचना शुरू कर दिया और कैश इन हैंड रखना शुरू कर दिया। तो ये बड़ी वजह बनी कि टैक्सेस में बहुत हद तक इजाफा हुआ। एक सेंटिमेंट जो पिछली गवर्नमेंट ने क्रिएट किया कि रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करें, कंस्ट्रक्शन में इन्वेस्टमेंट करें, आपको फायदा होगा, इस गवर्नमेंट ने आके उसको डिस्करेज किया, जिस पे टैक्सेस भी लगे, डॉलर का रेट बहुत ज्यादा ऊपर चला गया, लोगों ने प्रॉपर्टी बेचकर डॉलर परचेज करना शुरू कर दिया और वहां से पैसे कमाना शुरू कर दिए। तो रेट पहले ऊपर गए प्लॉट्स के, टैक्सेस की वजह से फिर वो नीचे आना शुरू हो गए। खास तौर पे उस एरिया का रेट बहुत तेजी से नीचे आया कि जो नॉन डेवलप था, जिसको हम आम फहम में फाइल्स कहते हैं, चाहे वो डीएचए कोयटा की फाइल्स थी, चाहे वो डीएचए बहावलपुर की फाइल्स थी, चाहे वो बैरी टाउन कराची का नॉन डेवलप का एरिया था, चाहे वो जो आपका फेज 8 एक्सटेंशन है, ऑर्चर्ड है, डीएचए वैली है, फाइल जहां पर भी थी उनमें काफी हद तक तो अप टू 50% डेप्रिसिएशन आई। तो बहुत तेजी से उस एरिया का रेट गिरा कि जो नॉन डेवलप था या किसी हद तक सेमी डेवलप था, और कुछ वो एरियाज भी इसमें हम कंसिडर कर सकते हैं कि जहां पे पोजेशन तो मिल चुका था, इन्वेस्टर ज्यादा था और वहां पे कंस्ट्रक्शन काफी कम थी। तो बड़ी तेजी से रेट नीचे आना शुरू हो गए। लेकिन आपने फिर ये भी देखा कि हाउसेस की जो कीमतें थी, घरों की कीमतें, चाहे वो 5 मरला है, 7 मरला है, 10 मरला है, 1 कनाल है, वो उल्टा तेजी से ऊपर जाना शुरू हो गई। तो लोगों में इस हवाले से काफी बेचैनी भी थी कि ये क्या हो रहा है, रियल एस्टेट के अंदर प्लॉट नीचे आ रहे हैं, घरों की कीमतें ऊपर जा रही हैं। तो बेसिकली घरों की कीमतें ऊपर जाने में जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट थी उसका बढ़ना है। अगर आपको याद हो, एक टाइम पर डॉलर जो था वो तकरीबन 150 रुपए के आसपास मूव कर रहा था, और 150 से फिर 170-75 पे गया। जब गवर्नमेंट चेंज हुई तो फिर एकदम से 170-75 से लेकर 255 रुपए तक का सफर डॉलर ने तय किया। जब भी डॉलर ऊपर जाता है आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट महंगी हो जाती है, मटेरियल महंगा हो जाता है,
جب آپ مینوفیکچرنگ اگر کر رہے ہیں بھلے وہ لوکل مینوفیکچرنگ ہے اس میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے. تو ڈالر کے اوپر جانے کا جو تعلق ہے وہ ڈائریکٹلی آپ کی ٹرانسپورٹیشن سے ہے, مٹیریل کی کاسٹ سے ہے. اگر آپ کوئی چیز امپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی بڑھ گئی. اب امپورٹ بڑھے گی تو قیمتیں اوپر چلی جائیں گی, کنسٹرکشن کاسٹ زیادہ ہو جائے گی. اگر لوکل مینوفیکچرنگ ہے اور اس میں کچھ ایسے کمپوننٹس یوز ہو رہے ہیں یا ایسا را مٹیریل یوز ہو رہا ہے جو آپ کو باہر سے منگوانا پڑتا ہے, تب بھی قیمتیں اوپر چلی جائیں گی. اس کی اگر ایک مثال دوں میں آپ کو, سیمنٹ جو تھا تقریباً 400-500 روپے پہ تھا وہ 1100 روپے کو چھو گیا. اس کے بعد سریے کی اگر بات کریں ہم لوگ تو 1.25 لاکھ روپے والا سریا جو ٹن ملتا تھا آپ کو وہ 2,30,35,40 ہزار روپے تک بھی لوگوں نے پرچیز کیا. اسی طریقے سے سینٹری کی فٹنگز کی بات کریں تو مور دین ڈبل ہو گئی. اگر ہم بجری کی بات کریں جو ڈمپر آپ کو ملتا تھا 33,000 روپے کا وہ تقریباً 60-65 ہزار روپے پہ چلا گیا. اگر ہم ریت کی بات کریں تو وہ ریت جو چنائی یا پلستر میں یوز ہوتی تھی تقریباً 19,000 روپے سے لے کر 23-24 ہزار روپے تک وہ بھی تقریباً 40% مہنگی ہو گئی. اس کے پیچھے اگر اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں جو لیبر ہے, جب بھی مہنگائی بڑھتی ہے کسی بھی ملک میں تو آپ کی ڈیلی ویجز بھی بڑھ جاتی ہیں. لیبر آپ کو سستی نہیں ملتی کیونکہ لیبر کا اپنا گزارا اب کم قیمت پر نہیں ہوگا. تو وہ لیبر یا وہ مستری جو آپ کو 1,500 روپے پہ مل جاتا تھا وہ آپ نے اب 2,500 روپے میں لینا ہے. تو ڈالر کا بڑھنا, مہنگائی کا بڑھنا وہ اوور آل کنسٹرکشن کاسٹ کو بڑھاتا ہے. اسی وجہ سے کنسٹرکشن کاسٹ پچھلے 2 سے 3 سالوں میں بہت حد تک بڑھ چکی ہے. لوگوں کی بائنگ پاور نہیں رہی کہ وہ پلاٹ خرید کے اس پہ کنسٹرکشن کریں, اس پہ گھر بنائیں. کیونکہ اگر آپ نے 2 سال پہلے پلان کیا تھا کہ میں 10 مرلہ کا گھر بناؤں گا تو آج آپ بمشکل 7 مرلہ کا گھر بھی نہیں بنا پا رہے. تو یہ تمام وجوہات تھیں کہ جن کی وجہ سے آپ کی کنسٹرکشن کاسٹ بڑھ گئی, آپ کی جو پلاٹ کی قیمتیں ہیں وہ نیچے آتی چلی گئیں ٹیکسز کی وجہ سے. لیکن جو کنسٹرکشن کاسٹ بڑھنے کی وجہ سے اوور آل گھروں کی قیمتیں بڑھ گئیں. اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کل کافی سارے لوگ جو یوزڈ گھر ہیں یا رینوویٹڈ گھر ہیں ان کی طرف آہستہ آہستہ شفٹ ہو رہے ہیں. کیونکہ ایک برانڈ نیو گھر 5 مرلہ کا اس ٹائم آپ کو مارکیٹ میں ملتا ہے 1,70,75 لاکھ سے 2 کروڑ روپے تک. اور یہ تقریباً 2 سال پہلے یا 3 سال پہلے کی اگر میں بات کروں تو 10 مرلے کا بجٹ تھا. تو اب لوگوں کی بائنگ پاور نہیں رہی. لوگ پریفر کرتے ہیں کہ 4 سال 5 سال پرانا گھر لے لیا جائے, خستہ حال گھر ہو یا کسی حد تک لیویبل کنڈیشن ضرور ہو, اس کو خود رینوویٹ کر لیا جائے, خود اس کے اندر کچھ تبدیلی لا کے اپنی طبیعت اپنے مزاج کے مطابق اس کو لیویبل کنڈیشن میں لے آیا جائے. تو برانڈ نیو گھروں کی قیمتیں تو بڑھ چکی ہیں لیکن اس قیمت کا گاہک مارکیٹ میں آج کل نہیں ہے. بہت سارے لوگ یوز گھر پرچیز کر رہے ہیں, گھروں کو رینوویٹ کر رہے ہیں, یا وہ بلڈر کے تھرو رینوویشن ہو رہی ہے یا خود سے پرچیز کر کے اس کی رینوویشن کی جا رہی ہے. ان کی قیمتیں بہت اوپر چلی گئی ہیں لیکن پلاٹس کی قیمتیں جو ہے وہ گری ہیں. تو آج ہم نے کوشش کی کہ آپ کو بتا سکیں کہ گھروں کی قیمتوں میں کیوں اضافہ ہوا, پلاٹ کی قیمتیں کیوں نیچے آئیں. انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں ان قریب حاضر ہوں گے. گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں, ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں. بہت بہت شکریہ.